बदलते मौसम के पेश नज़र बच्चों की सेहत को दरपेश जो चैलेंजेस होते हैं उन चैलेंजेस पर हम बात करेंगे। बच्चों की सेहत, चूँकि मौसम बदल रहा है, स्मोक में भी इजाफा हो रहा है, फिर आगे सर्दी और ठंड जैसे जैसे बढ़ती चली जाएगी, हमारे बच्चों में अभी से ही नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, गले ख़राब, बुखार, ये सब क्यों होता है और इनसे हम किस तरह से अपने बच्चों को महफूज रख सकते हैं इस बदलते हुए मौसम में। और ख़ास तौर पर स्मोक जैसे इस चैलेंजिंग वेदर में, जिस वक्त हमारा शहर यानी कि लाहौर इस वक्त दुनिया भर में पोल्यूशन के लिहाज से, स्मोक के लिहाज से दुनिया के आलूदा तरीन शहरों में तीसरे नंबर पर है आज। तो आज हमारे साथ हमारे मुअज़्ज़ज़ मेहमान माया नाज़ मुमताज़ शख्सियत जनाब डॉक्टर ग़ुलाम फ़रीद साहब हैं। आप चाइल्ड स्पेशलिस्ट हैं और डायरेक्टर एमरजेंसी वार्ड म्यू हॉस्पिटल लाहौर में हैं। आपको वेलकम करते हैं। गुड मॉर्निंग, वेलकम। आप हमारे प्रोग्राम में आए हैं, आपने वक्त निकाला है। सबसे पहले गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं जी। पाकिस्तान के सबसे बड़े हॉस्पिटल की जो एमरजेंसी वार्ड के आप डायरेक्टर भी हैं और फिर आप चाइल्ड स्पेशलिस्ट भी हैं। बच्चों का डॉक्टर होना, एक बच्चे के चेकअप के लिए जब दायरा मैं भी अपने बच्चों को लेके जाती हूँ, छोटे बच्चों को, तो बड़ा टाइम चाहिए होता है उनको डील करना, उनका चेकअप करना, फिर उनको टैकल करना। ये एक टफ जॉब है, किस तरह से मैनेज करते हैं आप? ये एप्टीट्यूड की बात है मैडम। आपके अंदर एप्टीट्यूड ऐसा होना चाहिए कि आपने बच्चों के साथ उनके लिहाज से बात करनी है, उनके आईक्यू के लिहाज से बात करनी है, बच्चों के साथ बच्चा बन के बात करनी है, ताकि वो आपके साथ कम्युनिकेशन गैप ख़त्म हो और वो आपको सही बात बताएं। और अगर बच्चों के वैसे बच्चों की ट्रीटमेंट थोड़ी सी मुश्किल भी है और मुख्तलिफ भी है बड़ों के हिसाब से, कि बहुत छोटे बच्चे तो बोल नहीं सकते, तो फिर माँ बताती है, जो करीबी रिश्तेदार है जो लेके आता है अटेंडेंट, वो बताता है। तो हमने फिर उसको काउंटर चेक करके, उसका एग्जामिनेशन करके, फिर हमने खुद अखज़ करना होता है क्या बीमारी है। सबसे पहले तो बच्चों को ये होता है ना कि मम्मा अगर डॉक्टर पे लेके आई है तो वो टीका लगेगा वहाँ से, तो फिर वो बच्चे डॉक्टर का नाम सुनते ही देखते ही वो फिर एक वावेला मचाना शुरू कर देते हैं। टीके वाले डॉक्टर भी होते हैं, तो वो जो पेरिफेरी में डॉक्टर्स हैं, वो उनका भी एक रुझान है कि जब तक टीका ना लगे, मरीजों का भी ये है कि जब तक टीका नहीं लगे हमने ठीक नहीं होना। बच्चा कहता है हमने उस डॉक्टर के पास नहीं जाना जो टीका लगाता है। टीका लगाता है। अच्छा, तो आप इतने बड़े हॉस्पिटल की, ज़ाहिर है सबसे बड़ा हॉस्पिटल है, इसकी एमरजेंसी वार्ड के हेड के तौर पर सारी चीज़ें किस तरह से मैनेज करते हैं आप? किस तरह से मैनेज करना है? काम काम और काम, अपने काम पे तवज्जो देनी है, पंक्चुअलिटी, रेगुलरिटी, और आपको काम समझ आती हो और आपने काम लेना है अपने स्टाफ से। मेरे पास तकरीबन 250 के करीब बेड्स हैं। अच्छा। पाकिस्तान की सबसे बड़ी एमरजेंसी है। रिस्पांस टाइम हमारा जो है वो 3 to 4 मिनट्स है। जब मरीज़ एंटर हो गया हमारी एमरजेंसी में तो 3 से 4 मिनट के दरमियान, अगर वो एक्यूट एमरजेंसी है, सही, तो जेन्युइन एमरजेंसी है, तो 3 से 4 मिनट के दरमियान डॉक्टर उसको अटेंड कर लेगा। ये है। और उसमें हर किस्म की हमारे पास स्पेशलिटी है, स्वाय गायनी के, जी जी, तो हर स्पेशलिटी है। न्यूरो सर्जरी है, मैक्सिलोफेशियल है, ऑर्थो है, जनरल सर्जरी है और मेडिसन है। उसके बाद हमारे पास अब सब स्पेशलिटीज़ भी आती जा रही हैं, ENT भी है। ये सारी चीज़ों को हम मैनेज करते हैं और हमने एक सिस्टम बनाया हुआ। उस सिस्टम में जब आ जाता है तो वो ऑटोमेटिकली पेशेंट आता है ट्रायाज में, पहले वो अपने टोकन बनाता है, फिर पर्ची बनाता है, फिर ट्रायाज में अपना BP शिपी और वाइटल चेक करवाता है, फिर COD के पास जाता है। ये वो पेशेंट है जो स्टेबल पेशेंट है, उसकी बात कर रहा हूँ। वो COD के डॉक्टर्स का चेक करवाता है और वो उसको या तो ट्रीटमेंट दे देता है या वो कंसल्टेंट के पास रेफ़र कर देता है अंदर हॉल में, दूसरे ICU में, जो हमारा रिससिटेशन एरिया, वहाँ पे वो फिर कंसल्टेंट चेक करता है और उसके मुताबिक ट्रीटमेंट होती है। अगर वो डेयर एमरजेंसी है तो वो सीधा जनाब उसको डायरेक्टली हम रिससिटेशन एरिया में ले जाते हैं। 2 रिससिटेशन एरियाज़ हैं, एक सर्जिकल है, एक मेडिकल है। यानी MI हो गया, किसको हार्ट अटैक हो गया, सांस की प्रॉब्लम हो गई, वो तो जाएगा मेडिकल। और जो एक्सीडेंट हो गए, फ्रैक्चर हो गए, फायर आर्म इंजरीज, ये वो रोड ट्रैफिक, वो हमारा सर्जिकल एमरजेंसी में जाएगा। वहाँ पे हमारे ट्रेन डॉक्टर्स मौजूद हैं, वो उसको स्क्रीनिंग करेंगे, उसका प्रिलिमिनरी चेकअप करेंगे और उसको स्टेबल करेंगे। स्टेबल करने के बाद फिर हम कंसर्न, हमारे पास ऊपर वार्ड्स में है, फर्स्ट फ्लोर पे तो हमारा थिएटर है, सेकंड पे हमारा सर्जिकल वार्ड है और थर्ड पे हमारा मेडिकल वार्ड। ह्यूज बिल्डिंग है, ह्यूज बिल्डिंग है जी, 250 बेड्स है। किया हुआ है। यस,
اور لیکن ڈاکٹر صاحب جیسے ہماری سرکاری ہاسپٹلس جو ہیں کریڈٹ ہمیں دینا چاہیے انہیں، جیسے سر گنگا رام ہاسپٹل ہے، جیسے میو ہاسپٹل ہے، یہ وہ ہاسپٹلس ہیں جہاں پہ میں نے خود وزٹ کیا ہوا ہے، کافی اچھی سروسز ہوتی ہیں. ایک وہ جو تھا نا لوگوں میں ایک تاثر پیدا ہونے لگ گیا تھا کہ نہیں سرکاری ہسپتالوں میں تو کوئی حال ہی نہیں ہے. اب حکومت کی طرف سے کیا جا رہا ہے جو ہے بہتری کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں. جی پلیز. ہمارے پاس الحمدللہ 3000 پلس کی ایمرجنسی ہے راؤنڈ دی کلاک. جی فٹ فال ہمارا اگر اس کے اٹینڈنٹس وغیرہ لگائیں تو اور جو آؤٹ ڈور پیشنٹس آتے ہیں یہ وہ سارے دیکھا جائے تو 20,000 پلس ہے. اب اس فٹ فال میں ہمیں مینیج کرنا ہے، رش بھی پڑ جاتا ہے. جی جی. لوگ جو ڈیر ایمرجنسی کے ساتھ ہیں تو وہ تو پیشنٹ تو ڈیل ہو رہا ہوتا ہے، لیکن وہ جو باقی کی چیزیں ہیں نا اس میں تھوڑا سا ٹائم تو لگ جاتا ہے. لیکن ہر ڈیلے نہیں، میں ٹائم لگنے کی بات کر رہا ہوں، ڈیلے نہیں. ڈیلے اس لیے نہیں کہ جو ضروری ہے ہم اس کو پہلے کرتے ہیں. ٹھیک. تو ڈیلے نہیں ہے، وہ پیشنٹ کے اٹینڈنٹ کے لحاظ سے ڈیلے ہوتا ہے کہ اس کو نہیں پتا کہ کتنا کو ضروری ہے. ہمارے پاس سی ٹی اسکین بھی ہے 100% فری، ہمارے پاس لیب بھی ہے 100% فری، تمام قسم کے ٹیسٹ اور اس کے سٹینڈرڈ جو ہیں وہ انٹرنیشنل لیول پہ سٹینڈرڈز اس کے ریزلٹس کے. پھر میڈیسنز ہیں 100% فری اور تمام میڈیسنز اویلیبل ہیں. ہر قسم کی ویکسین، وہ ریبیز کی اور اینٹی وینم، یہ وہ سب وہ ہمارے پاس موجود ہے. ریبیز کا جو پچھلے دنوں ایک وہ آیا تھا، پیشنٹ بھی آیا تھا، جی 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 میرے پاس ہی تھا وہاں پہ ایمرجنسی میں. بالکل نیو ہاسپٹل میں اس کا ٹریٹمنٹ ہوا ہے. ہاں وہ بعد میں وہ ڈائگنوز یہ ہوا کہ ریبیز کا پیشنٹ نہیں تھا. میں آپ کو بتا دیتا ہوں، وہ باقاعدہ ہمارا پورا بورڈ بیٹھا اور ہم اس کو ایکچولی کو ہسٹری اس طرح سے بتا رہے تھے کہ وہ ڈاگ بائٹ کی ہسٹری تھی اور وہ کوئی ورکر تھا فلڈ میں، بالکل ریسکیو ورکر تھا. تو وہ ایک پیشنٹ تھا پہلے بھی سائیکوٹک پیشنٹ تھا، وہ جو انہوں نے ہسٹری نہیں بتائی تھی. ہم اس کو ڈائگنوز کرتے رہے، اس کو آن دی لائن آف ریبیز ٹریٹ کرتے رہے. لیکن جب ہم نے بہت اسپیسیفک ٹیسٹ کروایا، PCR کروایا اس کا، تو وہ نیگیٹو آ گیا. وہ اگریشن اور اگریسو ہو جاتا تھا وقفے سے. تو وہ اس میں ٹپیکل پکچر نہیں آ رہی تھی ہمارے پاس ریبیز کی. وہ بعد میں پھر ڈائگنوز ہوا کہ یہ تو سائیکیٹری کا پیشنٹ ہے. پھر ہم نے سائیکیٹرسٹ کو بلایا، انہوں نے کہا جی ہاں جی یہ سائیکیٹری کا، میڈیسن والوں نے کلیئر کیا کہ یہ ریبیز نہیں ہے. پھر اس کو سائیکیٹری وارڈ میں لے گئے اور وہاں پہ اب وہ بہت بہتر ہے. چلیں اچھی بات ہے. اچھا آپ بچوں کی طرف آتے ہیں، بچوں کی صحت کے بارے میں میں چاہتی ہوں کہ زیادہ سے زیادہ ہم بات کریں. تو ابھی جو بدلتا موسم ہے، ہر گھر میں بچے جو ہیں وہ نزلہ، زکام، کھانسی آپ کو پتہ ہی ہے، اور پھر اسموک بھی اب ظاہر ہے بڑھتی چلی جائے گی آئندہ آنے والے دنوں میں. کیا کہیں گے آپ؟ زیادہ تر کس طرح کے کیسز آپ کے پاس آ رہے ہیں؟ ایسے بچوں کو کس طرح ٹریٹ کرنا چاہیے؟ بدلتا موسم جب آپ نے کہا تو موسم بدلتے ہوئے ہماری باڈی ایکٹیمیٹائز کرتے کرتے ٹائم لے لیتی ہے. اچھا. یعنی ہم نے سردی صرف پاکستان میں ہی ہے، باہر کے کنٹریز میں بھی ایسا ہوتا ہے کہ جب ویدر چینج ہوتا ہے تو وہاں پہ بھی افیکٹ ہوتے ہیں؟ ایسے ہی لوگ افیکٹ تو ہوتے ہیں، لیکن جہاں پہ سپر ایڈڈ انفیکشن بھی ہوتی ہے کیونکہ پولوشن بہت زیادہ ہے. اب آپ یورپین کنٹریز میں کہیں چلے جائیں، اگر فلو ہو گیا تو وہ اینٹی بایوٹک دیتے ہی نہیں ہیں. لیکن یہاں پہ ہمیں دینا پڑتی ہے بعض اوقات، اس لیے کہ سپر ایڈڈ انفیکشن ہے، ہوا میں جراثیم میں ہوتے ہیں اور وہ اس کو دوسرے سے زیادہ، ہاں جی وہ ایک دوسرے بالکل پھیل سکتی ہے. تو وہ اس لیے ہم اس کو، تو باقی رہی بات کہ یہ موسم تبدیل ہوتا ہے اور بیماریاں جب آپ نے پہلے ہی بتا دیا، نزلہ، زکام، کھانسی، بخار، اور دوسری بات آدھی ڈاکٹر ہوتی ہے نا، آدھی سے زیادہ ہی ہوتی ہے. تو ویسے آدھا ڈاکٹر خطرناک ہوتا ہے. چلے آدھی سے زیادہ ہوتی ہے ماں ڈاکٹر. وہ اب اس میں نزلہ، زکام، کھانسی، سب سے پہلے تو ہمیں بچوں کو ویکسینیشن کروانی چاہیے. وہ جو متعدی بیماریاں ہیں وہ سب ہوئی ہے، وہ ہوئی. الحمدللہ. موسمی بیماریاں ہیں، موسمی بیماریوں میں ہمارا آج کل ایک کچھ سالوں سے اسموگ نے بہت زیادہ ایک ڈیرے ڈالے ہوئے ہیں، اور اس پہ بھی اب الحمدللہ گورنمنٹ بھی بہت اچھا کام کر رہی ہے اور پبلک میں بھی اویئرنیس آ گئی ہے. ماسک کا ہمارے پاس رواج نہیں تھا، وہ جو کووڈ سے ہمارا شروع ہو گیا. کورونا ہمیں ایک سوغات دے گیا، لیکن وہ شاید اویئرنیس دے گیا، وہ ہمارے پاس ایک نعمت کے طور پہ ہمیں مل گیا ہے. اچھا. ہاں جی، بلیسنگ ان ڈسگائز کہہ لیں. بلیسنگ ان ڈسگائز ہے کہ اس وقت تو ہمیں کرونا سے بچنے کے لیے کیا، لیکن ہمیں عادت پڑ گئی کہ ہم ماسک لگا کے رکھیں اور ڈسٹ سے بچیں. صحیح. تو وہ ہمیں بلیسنگ ان ڈسگائز ہو گیا. تو بچوں میں نزلہ، زکام، کھانسی، چھاتی کی بیماریاں بہت زیادہ ہوتی ہیں، ناک، گلے، اور ایک جس کو آپ ابھی نہیں کر رہی، یہ اسموک کا ایک اور افیکٹ ہوتا ہے، آنکھوں کی بیماریاں بھی بہت زیادہ ہوتی ہیں، خصوصاً آشوب چشم جس کو ہم کنجکٹیوائٹس بھی کہتے ہیں.
تو نہیں وہ اب آئندہ آنے والے دنوں میں اس طرح کے کیسز ہمارے آفیسز میں اور وہ آگے پیچھے آپ کو اینکے لگائے ملیں گے, گھومتے ہوئے کچھ لوگ نظر آتے ہیں پھر ارد گرد آپ کو. صرف ایک ہی بات ہے کہ پولیوشن سے بچیں. پولیوشن سے بچنے کا اب یہ ہے کہ ایک تو پولیوشن کو کم کیا جائے, وہ تو گورنمنٹ نے کرنا گورنمنٹ کا, لیکن ہم سب کا بھی اس میں ہم نے کیا کرنا ہے, ہم نے اپنے طور پہ ایک تو پولیوشن سے بچنا ہے اور ماسک لگانا ہے, اور پھر باہر نکلتے ہوئے ہمیں گلاسز بھی یوز کرنے چاہیے. میں آپ کو عرض کر رہا ہوں پلیز ماسک تو لگانا ہی ہے جی, آپ غیر ضروری باہر ہی نہیں نکلنا انیسیسری, کیونکہ جو آپ نے پہلے بھی بتایا کہ آلودہ ترین شہروں میں پاکستان, ڈاکٹر صاحب شوہروں کے لیے بڑا مشکل ہے, آپ پھنسا رہے ہیں ان بیچاروں. وہ جو ہمارا ایک سوشیو اکنامک سٹیٹس ہے یہاں پہ اوور آل, تو وہ تو کام کرنے کے لیے تو نکلنا ہی پڑتا ہے, ایک آدھ کو تو رسک لینا ہی پڑتا ہے. تو وہ بچوں کو ذرا اوائڈ کریں, بچوں کی اسکولنگ ہے اس میں بھی وہاں پہ, اور اچھا وہ یہ کمیونیکیبل ڈیزیز بہت زیادہ ہیں, یہ ایک دوسرے سے لگتی ہیں. بچے وہاں پہ کلاس روم میں ہیں 20 25 30 بیٹھے ہوئے ہیں کلاس میں, تو لنچ بھی شیئر کر رہے ہیں, ویسے بھی ایک بینچ پہ بیٹھے ہوئے ہیں, کرسیاں قریب قریب ہی ہیں, چھینکتے ہیں کھانستے ہیں, اور ان کو وہ پروٹوکالز کا بھی نہیں پتا کہ ہاتھ منہ پہ رکھنا ہے یا ماسک رکھنا ہے یا وہ کوئی ٹیشو پیپر رکھ لینا ہے. تو وہ اس لحاظ سے ان کو ذرا تھوڑی سی چیزوں کا نہیں پتا ہوتا, تو ان کی کوچنگ کی ضرورت ہوتی ہے, اور وہ کوچ اس وقت تو ٹیچر ہوتی ہے اور گھر میں ماں ہوتی ہے. تو یہ چھوٹے چھوٹے سٹیپس لیں, اور سب سے بڑی بات یہ کہ ٹھنڈا پانی نہیں پینا بہت زیادہ. ایون دین کہ کچھ کنٹریز جو ہے یہ فار ایسٹ کے, وہاں پہ تو تھوڑا سا نیم گرم پانی پیتے ہیں, عام طور پہ یہ رواج ہے. تو اگر آپ نیم گرم نہیں تو نارمل پانی پیئیں, لیکن پانی صاف ہونا چاہیے, فلٹرڈ ہونا چاہیے. اور اگر اس کو ابال لیں, پینے کے والا جو پانی ہے جتنا کتنا پی لیتے ہیں دن میں, گھر میں 8-10 لیٹر ہوتا ہے, اس کو آپ ابال کے رکھیں تو وہ اور بھی زیادہ پیوریفائی ہو جائے گا. صرف فلٹر پہ یقین نہ کر رکھیں, فلٹر جو آپ ایون دین کے نیسلے کا پانی بھی ابال کے پئیں تو بہت بہتر ہے. اچھا زبردست. فلٹر کے پانی کو بھی آپ کہہ رہے ہیں کہ بوائل کرنا چاہیے. ہاں جی, فلٹر بھی تو صفائی ہونی چاہیے نا, فلٹر کو پیریوڈیکلی تبدیل کرنا چاہیے. اگر نہیں ہوا کسی وجہ سے تو وہ پھر وہ تو فلٹر والا پانی اور دوسرا پانی ایک ہی ہو گیا. اچھا, یہ اسموک جو ہے, یہ نزلہ زکام, یہ ساری ان چیزوں کے علاوہ, آنکھوں کا آپ نے کہا, اس کے علاوہ اور کس بیماری کی مطلب اسموک کی وجہ سے ہو سکتی ہے؟ دیکھیں جی, اسموک کی وجہ سے گلے کی بیماریاں ہیں نا, تو وہ ڈاؤن جاتے جاتے چھاتی کی بیماریاں بنتی ہیں, جس میں دمہ ہے, چھاتی کی انفیکشن ہے, یہ بہت زیادہ تکلیف دیتی ہے. اور سردیوں میں اس کے سانس کی بیماریاں اور خصوصاً چھاتی کی بیماریاں, جس میں دمہ اور چھاتی کا ریشہ وغیرہ ہوتا ہے, وہ بہت زیادہ تکلیف دیتا ہے. اور بچوں کو وہ نکالنا نہیں آتا, کیسے اس کو کھانس کے تو نکالیں, ایکسپیکٹوریشن کیسے کریں. تو وہ جو نا, ہم چاہتے ہیں کہ ایسے حالات پیدا کیے جائے, ایسا ماحول پیدا کیے ان کو بیماری ہو ہی نہ, تاکہ بچوں کے لیے وہ پرابلم ہی نہ ہو. تو احتیاط کرنی چاہیے, ماسک لگائیں, صاف پانی پئیں, نیم گرم پانی پئیں, بہت بہتر ہے. اور غیر ضروری باہر نہ جائیں, اور ایکسٹریم ویدر میں وہ باہر نہ جائیں. ٹھیک ہے. اور کھانے میں ماؤں کو کیا, کھانے میں آپ سب سے ایک ہی بات ہے جی, گھر کا کھانا اور تازہ کھانا. کوشش کریں, یہ جنک فوڈ سے پرہیز ہی رکھیں. جنک فوڈ میں اب دیکھیں نا, جو انگریڈینٹس ہوتے ہیں, یہ پتہ نہیں مایونیز ہے اور ساسز ہیں اور پتہ نہیں کیا کیا ہے, اس میں پتہ نہیں کیا کیا اور لکھا کیا ہے اور ڈالا کیا ہے, یہ بھی ہمیں نہیں پتا ہوتا. کہتے ہیں جاپان سے آئے تو یہاں لوکلی بنے ہوتے ہیں, یہ جی یورپ سے آئے لیکن لوکلی بنے ہوتے ہیں, کھانے کا اچھے ہو, فیکٹریاں ادھر ہی ہوتی ہیں, فیکٹریاں ادھر ہی ہوتی ہیں. تو اور پھر وہ ان کی اسٹیریلٹی اور ان کی شیلف لائف, کیا وہ ایکسپائرڈ تو نہیں ہے, ان کے اوپر ٹیگ بدل دیے جاتے ہیں, ڈیٹ ایکسپائری بدل دی جاتی ہے, یہ بہت چیزیں ہیں. تو کوشش کریں گھر کا کھانا تازہ, ترکاری لائیں, سبزی لائیں, اس میں گوشت. آج کل کے بچے نہیں کھاتے ہیں, بچے کھائیں یا نہ کھائیں, ماں نے ان کو کھلانا ہے تاکہ وہ ٹھیک رہیں. وہ آخری مطلب مجھے لگتا ہے کہ ہم لوگ تھے کہ ہم لوگ نے کھا لیا, چاہے وہ آپ مار سمجھ کے مار کھا کے کھانا کھا لیا یا ویسے کھا لیا, جنریشن ایکس جو تھی وہ اب جنریشن زی آئی ہوئی ہے, تو وہ اس کے اپنے وہ ٹرینڈز ہیں. اب وہ ایک گلوبل ولیج ہے, تو وہ ایک چیز چلتی ہے, وہ کوئی نئی فوڈ آتی ہے پیرس میں, یورپ میں, تو وہ آدھے گھنٹے میں یہاں پہ بھی آ جاتی ہے, یا کہہ لیں کہ ود ان فیو ڈیز یہاں پہ بھی پہنچ جاتی ہے. تو یہ گلوبل ولیج میں ہمیں اب کٹ آف رہ نہیں سکتے, ہم بالکل سیپریٹ نہیں رہ سکتے. لیکن یہ ہے کہ ہمیں اس کے صرف احتیاطی تدابیر کرنی کہ ہم اس کے برے اثرات سے بچیں اور اپنی کلچرل روایات کو ساتھ رکھیں, پولیوشن سے بچنے کی کوشش, صاف پانی پئیں,
माहौल, पौधे लगाएं घरों में। सबसे बड़ी बात है कि आपकी ऑक्सीजन लेवल जो है वो आपकी, अब नई सोसाइटीज़ बन रही हैं उनमें ग्रीनरी का, लेकिन पुराने शहर में ग्रीनरी नहीं होती। छोटे छोटे घर हैं, बंद घर हैं, वेंटिलेशन नहीं है। तो ये सारी चीज़ों को अगर आप मद्देनज़र रखें और उन पे अमल करें तो बहुत सी बीमारियों से बचा जा सकता है। वो बच्चों में भी बचा जा सकता है और बड़ों में भी बचा जा सकता है। बच्चों में ज़्यादातर केसेस हमारे यहाँ आपके पास कौन से किस किस्म के लाए जाते हैं कि मोस्टली जिस बीमारी की वजह से हमारे बच्चे इफेक्ट होते हैं? बच्चे देखें जी, इस मौसम में तो अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक ही होता है या चेस्ट इन्फेक्शन होती है, लेकिन डायरिया भी साथ में हो जाता है कि जब पानी गलत पीते हैं तो फूड और वाटर बॉर्न डिजीज़ जो है वो भी बच्चों में हो जाती हैं। और बच्चों की इम्यूनिटी कम होती है, क़ुव्वत मुदाफ़ियत कम होती है, उसकी वजह से वो ज़रा जल्दी इफ़ेक्ट हो जाते हैं बीमारियों से। और कोई भी कोशिश करें कि जंक फूड, खुसूसन गोलियां, टाफ़ियाँ जो बच्चे ले लेते हैं, माएँ अपनी जान छुड़ाने के लिए ना पैसे दे के तो कहती हैं जान छोड़ो। ये लोअर मिडिल क्लास और मिडिल क्लास फैमिलीज़ में ऐसे होता है। लेकिन कोशिश करें आप घर में चीज़ें बना के दें, नहीं तो आप खुद खरीद के दें ताकि आपको पता हो कि क्या आपने उसको दिया बच्चा आपका। अच्छा, जैसे एक ये भी एक मिथ है या हकीकत है कि जब बच्चे को नज़ला, ये सर्दी की वजह से बच्चा इफेक्ट होता है, ज़ुकाम होता है, खांसी, ये सब नज़ला वगैरह, तो विटामिन सी यानी कि जैसे ऑरेंज जूस देना चाहिए, इस तरह की चीज़ें देने से ज़्यादा जल्दी अफाका होता है या उससे हमारे बच्चों के गले तो मज़ीद ख़राब हो जाते हैं? नहीं, ऐसी कोई बात नहीं। विटामिन सी जो है वो ऑरेंज जूस जैसे एक बच्चे का गला ख़राब है, वो गला बंद हुआ है, खांसी जा रहा है, उसको ऑरेंज जूस देना चाहिए? जी, अगर वो उसको इन्फेक्शन नहीं है, ऐसी कोई बात नहीं, ऑरेंज जूस दे सकते हैं। वो प्योर हो ऑरेंज जूस, डब्बे वाला ना हो, घर में बना के। बिल्कुल घर में बना के दें। ऑरेंज जूस में विटामिन सी है, वो गले की सोजिश को कम करता है। हाँ, वो गले की सोजिश को कम करता है। लेकिन आप इसके साथ ये भी रखें, घरों में हमारा कल्चर है उसमें कहवा शहवा होता है, वो पेशावरी कहवा है, ऐसी चीज़ें, दालचीनी, मोटी इलायची का कहवा है, वो बहुत चीज़ें। और वो माएँ बड़ी बूढ़ी बच्चों को तो वो देती हैं, हम जनाब ग्राई वाटर दें या हमने वो दे दें जी, सौंफ इलायची का पानी दे दें, हम तो कहते हैं वो भी दे दें, नो प्रॉब्लम। और कोशिश करनी चाहिए, जो एक मैं ऐड अप कर रहा हूँ चीज़ को, कि अगर बच्चे की इम्यूनिटी को बढ़ाना है तो माँ के दूध पे उसको पलने की ज़रूरत है। जब वो 2 साल तक माँ का दूध पिएगा तो बहुत सी बीमारियों से बचेगा और उसमें क़ुव्वत मुदाफ़त भी बहुत होगी। जो ये आहिस्ता आहिस्ता रवाज कम होता जा रहा है, इसको दोबारा ब्रेस्ट फीडिंग जो है इसको प्रमोट करना चाहिए, इसको प्रमोट, और ये बच्चों में क़ुव्वत मुदाफ़त बढ़ाएगी। बिल्कुल। और जो बच्चे आपने देखा होगा दादियों, नानियों और जॉइंट फैमिली में बच्चे पलते हैं ना, उनकी सेहत जो है ना वो अच्छी होती है एज़ कम्पेयर टू बच्चे जो माएँ अकेली पालती हैं, जो सिंगल पेरेंट होते हैं और वर्किंग लेडीज़ होती हैं। हाँ, वर्किंग लेडीज़, और उनके बच्चों की निस्बत उनकी हेल्थ ज़्यादा अच्छी होती है क्योंकि वो दादियों के पास मालिश भी हो रही होती है उनकी। जी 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 जी, उनको प्रॉपर फूड भी मिल रहा होता है, उनको वो शहद भी दी जा रही होती है, देसी अंडे भी खिलाए जा रहे होते हैं। इस पे भी थोड़ा सा मैं कहती हूँ कि अच्छी फूड तो अच्छी ही है, अच्छी फूड तो ताकत ही है। हाँ, ये हो म्याना रवि में हो, बहुत ज़्यादा ओवर मालिश करनी चाहिए बच्चों को। मालिश देखें कोई ऐसी उसमें हर्ज नहीं है। हाँ। लेकिन आप किस ऑयल से कर रही हैं, किस ऑयल से कर रही हैं और कैसे कर रही हैं, मसाज कर रही हैं या मालिश कर रही हैं बच्चों को? सिर्फ एक बच्चे को मालिश करनी है, उसके मसल्स को, एक स्किन को एक तो हाइड्रेट करके रखना है और उसको मॉइस्चराइज करके रखना है, और उसके जनाब लेकिन उसको सनबर्न से भी बचाना है, उसको हीट स्ट्रोक से भी बचाना है, सारी चीज़ों से बचाना है। और लेकिन अब सर्दियों में धूप में बैठना जो है, विटामिन ए और डी बहुत पॉजिटिव है। विटामिन ए और डी जनाब हड्डियों के हमारे बच्चे टैब और मोबाइल फ़ोन यूज़ कर करके इस कदर यूज्ड टू हो गए हैं कि वो धूप में जब उनको निकाला जाता है ना तो उनकी आंखें नहीं खुलती हैं। नहीं जी, उनकी शिकायत ये होती है कि धूप में मज़ा तो आ रहा है लेकिन हमें मोबाइल नज़र नहीं आ रहा। एग्जैक्टली, उनको नजर नहीं आ रहा होता ना, तो वो कहते हैं धूप हमें पसंद नहीं है। हाँ। वो वजह ये होती है कि उनका मोबाइल पे नजर है, उनका तो पोस्चर खराब हो जाता है, वो ऐसे देख रहे थे और देख देख के वो पोस्चर खराब हो जाता है उसके। आप अक्सर देखेंगे वो मोरों की प्रॉब्लम हो जाती है, बड़ों बूढ़ों में भी देखा जाता है, जो बहुत ज्यादा कंप्यूटर पे जब बैठ के उम्र गुजार चुके हैं ना, वो तो सारी जिंदगी अपनी अपना सब कुछ उम्र गुजारने का ये नहीं मतलब कि आप कुबड़े हो जाएं और आप बीमारी हो जाएं। आप सेहतमंद होना, हेल्दी होना। और देखें यूरोप में आप नॉर्मली आप देखें कि वो 60 के बाद वो कहते हैं कि हमने लाइफ अब देखी है, अब गुजारना शुरू की, और वो
बूढ़ा नहीं कहते, वो कहते हैं ये सीनियर सिटीजन है। और हमारे यहाँ कहते हैं कि कब्र में टांगे है, बात बात पे उसको बेचारे को मिसाल उसको ताने देते हैं क्या आपकी तो कब्र में टांगे, अब तो कुछ ख्याल कर लें। जी जी, है ना, ऐसे ही है। ये बस मतलब ये सिर्फ ये है कि वो एज जो है ना, वो एक नंबर वो कहते हैं, नंबर है 60 के बाद वो उन्होंने नाम रख दिया हुआ सीनियर सिटीजन। चलिए, वो सीनियर सिटीजन जो है वो फिर वो लाइफ को समझ भी जाता है और उसको एंजॉय भी करता है, उसको गुजारता भी और लोगों को भी बता सकता है। बिल्कुल, बहुत शुक्रिया जी। डॉक्टर गुलाम फरीद साहब आज हमारे साथ थे हमारे स्टूडियोज में। थैंक यू सो वेरी मच फॉर योर टाइम सर।